बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। SK अशफाक नूरानी चैनल में आपको फिर एक मरतबा खुशामदीद कहते हैं। एक मुजर्रब अमल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो आज का मौजू है मोहब्बत को हासिल करने का जलाली अमल। ये एक भाई ने हमें कश्मीर से सवाल किए थे कि इस पर एक वीडियो बनाकर अपलोड कर दें। तो सवाल ये है कि मोहब्बत को हम कैसे हासिल कर सकते हैं, इसका कोई जलाली अमल। तो हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा मोहम्मद अशफाक चिश्ती साहिब, जिनका रूहानियत और अमलियात का 30 से 35 साल का तजर्बा है, जो माहिर अमलियात हैं। तो आइए जानते हैं उनसे कि वो कौन सा अमल है जिससे हम अपनी मोहब्बत को पाया तकमील तक पहुंचा सकते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम अल्लामा साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब कैसे हैं? माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह भी उस्मान साहब, अल्लाह का करम, दुआएं आप सुनाएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लामा साहब, ये हमारे एक भाई हैं, तो उनका नाम है मोहम्मद ताहिर, जो कश्मीर से हैं। तो उनका ये सवाल है कि मोहब्बत का ऐसा अमल बताएं कि जिससे मुझे कामयाबी हासिल हो, मैं अपनी मोहब्बत को हासिल कर सकूं। तो सवाल ये है कि मनपसंद शादी और अपनी मोहब्बत को हासिल करने का ताकतवर अमल बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। सबसे पहले तो मैं नाज़रीन मोहतरम को दिल से रमज़ानुल मुबारक की बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात से मुझे और आपको माला माल फरमाए। आमीन। और सवाल का जवाब देने से पहले भाई उस्मान साहब, इस बात का हमेशा ख्याल रखें और हमेशा इस बात के ऊपर पुख्ता रहें जी। कि अगर आप कोई अच्छा काम कर रही हैं, उस अच्छे काम के ऊपर अगर आपके ऊपर तनकीद होती है तो फिर समझ लें कि आप अपने काम के अंदर अल्लाह की रज़ा हासिल कर रहे हैं और कामयाबी समेट रहे हैं। जी। दुनिया है, आप अगर पांचों वक़्त के नमाजी हैं तो गैर नमाजी आपके ऊपर तनकीद करेगा। अगर आपके ऊपर तनकीद वो करता है तो समझ लें कि आपकी नमाज बारगाह खुदाबंदी में कबूलियत का दर्जा पा चुकी है। रही बात कोई अमल, मेरा इखलास, मेरी मोहब्बत, मेरी जुस्तजू मेरा रब जानता है, मुझे बार बार कहने की ज़रूरत नहीं है। बिहम्दिही ताला, अल्लाह पाक गलत बयानी से महफूज फरमाए और रियाकारी से महफूज फरमाए। इस वक्त हज़ारों नहीं लाखों लोग दुआएं दे रहे हैं, ये उनकी दुआओं का सिला है। आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी शख्स हमसे कोई भी शख्स मायूस नहीं गया, कोई भी शख्स मायूस नहीं गया। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की फजल व करम से लोग दुआएं देती हैं। जो अगर अपने मिजाज का, अगर आपकी सोच अच्छी है तो आपको सारे लोग अच्छे मिलेंगे। जी बेशक। जैसी नीयत वैसी मुराद। जो कमेंट्स के अंदर ये तरह तरह को प्रोपगंडा करती हैं, इससे मालूम होता है कि उनकी सोच नेगेटिव है, मनफी सोच के मालिक हैं, अच्छी सोच मुस्बत सोच के मालिक नहीं हैं। अगर वो होते तो ये मामला होता। बहरहाल अल्लाह पाक उनको हिदायत दे। हो सकता है वो भी आपके चैनल को देखकर, इतनी हौसला अफजाई देखकर, हो सकता है कि वो भी चैनल वाले हों, सोचते हों कि मुझे भी ये कुछ नहीं मिल रहा, इनको क्यों मिल रहा है। भाई मियाँ, हसद से बचे। अगर आप कामयाबी चाहती हैं, बजाय किसी के ऊपर तनकीद करने के या हसद करने के, अपने रब से मांगे। सरकार दो आलम वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम चाहती हो कि मेरी रिज़्क़ के अंदर इजाफ़ा हो, मेरे मामलात के अंदर भलाई और खैर हो, तो क्या काम करो? अल्लाह अकबर। फरमाया, दूसरे के लिए दुआ कर, हसद ना कर। दुआ करो कि या रसूलल्लाह मुझे क्या मिलेगा? फरमाया, अल्लाह उसको देने से पहले तुझे अता फरमाएगा। सुभान अल्लाह। ठीक है ना, ये चीज़ें अपने अंदर, ये कम ज़रफ़ी है। मैं कहता हूँ हमारे पास तो चलो, मुझे भी नहीं पता, मैं तो कमेंट्स देखता ही नहीं, ना इतना मेरे पास टाइम होता है, लेकिन ये आप बता रही हैं, लेकिन अल्लाह उनको हिदायत दे। हम तो इस सोच के मालिक नहीं। हाँ, एक बात ज़रूर हो सकती है, ख़ासतौर रमज़ान मुबारक के अंदर, वो भी मैं कहता चलूँ, मसरूफियात ज़्यादा होती हैं, टाइम आउट होता है तरावियों का। तरावियों में खुद पढ़ाता हूँ और नमाज़ों की भी इमामत मैंने खुद करवानी है, जुमा भी पढ़ाना है और ख़ास तौर दर्स कुरान भी देना है नमाज के बाद। हर नमाज के बाद तकरीबन 1-2 नमाज तो लाजिम है, उसके अलावा बच्चों को भी पढ़ाना है, इफ्तारी के मामलात होती हैं और आराम भी करना है।
لائیو ٹرانسمیشن چل رہی ہے، وہاں جا کے شرکت 1 گھنٹہ کرنی ہوتی ہے رات کو 10 سے 11 بجے، یہ معاملات ہیں۔ ہاں شاید اس میں کوئی بندہ رہ جائے وہ الگ بات ہے، میں اس کے اوپر دعویٰ نہیں کر سکتا، کیونکہ مصروفیت کی وجہ سے کہ اگر کسی کے میسج کا جواب نہیں مل پایا تو اس کے لیے تو میں معذرت خواہ ہوں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ ہر بندے کو اس کے جواب دیا جائے۔ اب آپ سوال کریں۔ سوال یہ تھا کہ علامہ صاحب من پسند شادی اور اپنی محبت کو حاصل کرنے کا طاقتور عمل بتائیں۔ بہت خوبصورت سوال ہے بھائی عثمان صاحب۔ اگر آپ من پسند شادی ناظرین محترم کرنا چاہتے ہیں تو اس میں کوئی کباہت نہیں، کر سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار بالکل آسان اور ایزی ہے۔ کیسی ہے؟ آپ نے سورۃ البقرہ آیات نمبر 165 کی آپ نے تلاوت کرنی ہے 101 مرتبہ صبح کے ٹائم اور 101 مرتبہ شام کے ٹائم۔ تصور اس کا کر لیں جس سے آپ شادی کرنا چاہ رہے ہیں، اور جلالی عمل میں آپ کو دے رہا ہوں، بہت ہی طاقتور عمل دے رہا ہوں۔ اگر جس سے آپ شادی کرنا چاہ رہے ہیں اگر وہ آپ کی بات نہیں مانتی یا نہیں مان رہا، دونوں کے لیے ہے، بیوی مرد کے لیے بھی ہے عورت کے لیے بھی ہے۔ اگر عورت کرنا چاہتی ہے تو وہ بھی کر سکتی ہے، اگر مرد کرنا چاہے وہ بھی کر سکتا ہے۔ اگر آپ نے صبح اور شام ایک تسبیح سورہ بقرہ کی آیات نمبر 165 کی تلاوت کرنی ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ اگر یہاں تک پڑھیں تو بہتر ہے، اگر اس کو پوری آیات کو مکمل پڑھیں پھر بھی کوئی کباہت نہیں ہے۔ کرنے کے بعد اب آپ نے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ چند روز کے اندر اگر مرد کر رہا ہے عورت کو اب حاصل کرنے کے لیے، من پسند کی شادی کرنے کے لیے، اس کے دل میں محبت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ اگر عورت کر رہی ہے تو مرد جس کے متعلق کر رہی ہے اور اس کو اپنا من پسند کی اس سے شادی نکاح کرنا چاہتی ہے تو انشاءاللہ چند روز کے اندر اس کے دل کے اندر محبت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ جیسے محبت کے اثرات شروع ہو جائیں گے اور ایک دوسرے کو وہ اپنے رائے کا اظہار بھی کر پائیں گے اور ایک دوسرے کو نکاح کی دعوت بھی دے پائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی العزیز اس کو اگر جاری رکھیں گے تو شادی بھی ہوگی اور پایہ تکمیل تک بھی پہنچے گی، اور محبت کی علامات بھی اس عمل کے اندر شامل حال ہوں گے۔ تو ماشاءاللہ ناظرین محترم، بہت ہی خوبصورت اور اچھے طریقے سے علامہ صاحب نے بیان کیا کہ محبت کی شادی اور اس کا عمل وہ کون سا عمل ہے اور کس طریقے سے ہم اپنی من پسند شادی کر سکتے ہیں۔ تو بڑی خوشی کی بات ہے کہ جو ناظرین چاہتے ہیں کہ ہماری محبت جو ہمیں مل جائے اور ہم من پسند شادی کر سکیں تو یہ عمل کریں اور پختہ یقین کے ساتھ کریں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اس کے فضل سے آپ کو اللہ تعالیٰ کامیابی ضرور عطا فرمائیں گے، کہ اگر آپ کا یقین پختہ ہوا تب آپ کا یقین کامل ہونا چاہیے، کیونکہ سب سے پہلے ضرورت اس امر کی ہے کہ آپ کا یقین مکمل ہونا چاہیے کہ یہ عمل اثر کرے گا اور اللہ کے حکم سے اثر کرے گا۔ تو انشاءاللہ ضرور اثر کرتا ہے، کیونکہ قرآن پاک کی آیات ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے۔ تو پھر ایک نئی ویڈیو میں اور نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔